अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं सबीहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। तेलंगाना के हुज्जाज कराम की वापसी का अमल शुरू। 2 फ्लाइट्स में 300 हुज्जाज हैदराबाद पहुंच गए। सुखेश चंद्रशेखर को तेलंगाना के वजीर KTR ने रवाना की कानूनी नोटिस। हैदराबाद की खातून यूट्यूबर को आदिलाबाद जिला पुलिस ने खुदकुशी करने से बचा लिया। और नफरत अंगेज तकरीर मामला आजम खान को 2 साल की सजा। और अब खबरों की तफसील। रियासत तेलंगाना से सादत हज के लिए सऊदी अरब रवाना होने वाले स्टेट हज कमेटी के हुज्जाज कराम की वापसी का अमल शुरू हो गया है। हैदराबाद के शमशाबाद एयरपोर्ट पर 2 फ्लाइट्स के जरिए 300 हाजी पहुंचे। पहली फ्लाइट 8 बजे सुबह पहुंची, जबकि दूसरी फ्लाइट 8:15 पर पहुंची। एयरपोर्ट पर जज्बाती मनाजिर देखे गए, जहां हाजी और उनके रिश्तेदार अश्कबार देखे गए। एयरपोर्ट पर वजीर दाखिला मोहम्मद महमूद अली, सदर नशीन रियासती हज कमेटी मोहम्मद सलीम और दीगर ओहदेदारों ने उन हाजियों का शानदार इस्तकबाल किया। हाजियों का आखिरी काफिला 30 जुलाई को हैदराबाद पहुंचेगा। तेलंगाना स्टेट हज कमेटी से 5583 हुज्जाज कराम ने फरीज़े हज की तकमील की है, जबकि कर्नाटक के 867, महाराष्ट्र से 528, आंध्र प्रदेश से 49, बिहार से 3, छत्तीसगढ़ से 7, झारखंड से 2 और तमिलनाडु के 1 हाजी की हैदराबाद इम्बारिक्शन पॉइंट से रवानगी अमल में आई है। हैदराबाद इम्बारिक्शन पॉइंट से जुमला 7044 आज़मीन हज की रवानगी अमल में आई थी। जुमेरात तक तेलंगाना के 5 हाजियों की मौत की इत्तला मिली है। लगेज एरिया में हुज्जाज के सामान की मुंतकली और हवालगी के लिए मुनासिब बंदोबस्त किया गया था। कस्टम क्लियरेंस और इमिग्रेशन के दौरान हुज्जाज को सहूलतों की फ्राहमी पर खुसूसी तवज्जो दी गई। विजिटर्स के लिए कुर्सियों का इंतजाम किया गया था। दिल्ली शराब मामला और मनी लॉन्ड्रिंग केस में तिहाड़ जेल में कैद सुखेश चंद्रशेखर ने तेलंगाना के गवर्नर तमिलिसाई सौंदरराजन को एक और सनसनीखेज खत लिखा है। सुखेश चंद्रशेखर ने अपने खत में इल्जाम लगाया कि रुकने कौंसिल कविता और उनके भाई वजीर तारक रामाराव के करीबी दोस्त उनके घर वालों पर दबाव डाल रहे हैं कि वो उनके पास मौजूद सबूत दें। उसने कहा कि वो कविता के खिलाफ ईडी को दिए गए बयानात के सबूत को देने का मुतालबा करते हुए घर वालों को धमकी आमेज फोन कर रहे हैं। सबूत देने पर वो 100 करोड़ रुपये नकद रकम, शमशाबाद में जमीन और असेंबली सीट की पेशकश कर रहे हैं। सुखेश चंद्रशेखर ने कहा कि उसके पास 2000 करोड़ रुपये के लेन देन के सबूत हैं। उसने कहा कि उनके और कविता के दरमियान तमाम व्हाट्सएप चैट्स की रिकॉर्डिंग मौजूद है और आम आदमी पार्टी के कायदीन और कविता के दरमियान रकमी लेन देन को उसने अंजाम दिया था। सुखेश चंद्रशेखर ने गवर्नर को रवाना करदा खत में कहा कि वो चाहता है कि CBI उन मामलात की तहकीकात करे। लॉ कमीशन ने एकसा सिविल कोड पर राय और आरा भेजने की आखिरी तारीख 28 जुलाई तक बढ़ा दी है। लॉ पैनल ने पहले अवाम और तंजीमों से कहा था कि वो 14 जुलाई को अपने ख्यालात पेश करें। अवाम को अपने ख्यालात को पेश करने की आखिरी तारीख जुमा थी, जिसे आज बढ़ा दिया गया। एक अवामी नोटिस में लॉ पैनल ने कहा कि एकसा सिविल कोड के मौजू पर अवाम के ज़बरदस्त रद्द अमल और मुख्तलिफ हलकों से अपने तबसरे पेश करने के लिए वक्त में तोसी के हवाले से मौसूल होने वाली मुतअद्दिद दरखास्तों को देखते हुए लॉ कमीशन ने फैसला किया है कि मुतल्लका स्टेक होल्डर्स की आरा और तजावीज़ पेश करने के लिए 2 हफ्ते की तोसी दें। कोई भी दिलचस्पी रखने वाला फर्द, अदारा या तंजीम 28 जुलाई तक कमीशन की वेबसाइट पर UCC पर तबसरे पेश कर सकता है। BRS पार्टी के कारगुजार सदर व रियासती वजीर KTR ने दिल्ली शराब केस के मुलजिम सुखेश चंद्रशेखर को कानूनी नोटिस रवाना की है। वजीर KTR ने कानूनी नोटिस में कहा कि सुखेश चंद्रशेखर ने उनके खिलाफ मरकज और CBI को बेबुनियाद इल्जामात की शिकायत की है। KTR ने सुखेश से खुली माफ़ी मांगने और उनके खिलाफ शिकायत को गैर मशरूत वापस लेने का मुतालबा किया। KTR ने मुस्तकबिल में उनके खिलाफ झूठा प्रोपेगेंडा न फैलाने का मशवरा दिया। हैदराबाद के अलवाल इलाके में BJP के रियासती लीडर तिरुपति रेड्डी का अगवा कर लिया गया। उसकी बीवी सुजाता ने पुलिस में शिकायत दर्ज करवाई कि उसके शौहर को हैदराबाद के अलवाल में अगवा किया गया है। उसने शिकायत में कहा कि कुछ लोग उसकी ज़मीन पर कब्जा करने की कोशिश कर रहे हैं। तिरुपति रेड्डी BJP की रियासती एग्जीक्यूटिव कमेटी के रुकन के तौर पर काम कर रहे हैं। अलवाल पुलिस के मुताबिक तिरुपति रेड्डी, जो हैदराबाद के कुशाईगुड़े में रहता है, रियल एस्टेट का ताजिर है। ओल्ड अलवाल पक्काला कुंटा में उसकी करोड़ों रुपये
کی ایک زمین ہے۔ چند ماہ قبل جب زمین پر تنازع ہوا تو اس نے اعلیٰ پولیس افسران سے اس معاملے کو رجوع کیا۔ جمعرات کی دوپہر تروپتی ریڈی ایک کار میں ڈرائیور کے ساتھ الوال تحصیلدار کے دفتر پہنچا۔ جب ڈرائیور کام سے باہر گیا اور وہ واپس آیا تو تروپتی ریڈی غائب تھا۔ اس کے دونوں فون بند بتا رہے ہیں۔ ڈرائیور نے اس کی اطلاع تروپتی ریڈی کی بیوی سجاتا کو دی، جس پر سجاتا نے جمعرات کی رات پولیس میں شکایت درج کروائی۔ شکایت میں سجاتا نے دعویٰ کیا کہ اس کے شوہر کو زمین کے تنازع کی وجہ سے مخالف گروپ کے لوگوں نے اغوا کیا ہے۔ پولیس نے مقدمہ درج کر لیا ہے اور تفتیش کر رہی ہے۔ حیدرآباد میں فائرنگ کا واقعہ پیش آیا۔ شاہ میر پیٹ پولیس کے مطابق شہر سے تعلق رکھنے والے سدھارتھ داس نے 2019 میں اپنی بیوی سمیتا سے علیحدگی اختیار کر لی تھی۔ اس جوڑے کو ایک بیٹی اور ایک بیٹا بتایا گیا ہے۔ سمیتا سافٹ ویئر ملازم منوج کمار کے ساتھ شاہ میر پیٹ کے ولا نمبر 21 میں رہتی ہے۔ آج سدھارتھ اپنے بچوں کو دیکھنے کے لیے وہاں آیا تھا۔ اس دوران اس کی سمیتا سے لڑائی ہو گئی۔ وہاں موجود منوج کمار نے غصے میں آ کر سدھارتھ پر ایئر گن سے گولی چلا دی۔ سدھارتھ فائرنگ میں بچ گیا اور اس نے پولیس اسٹیشن پہنچ کر شکایت درج کروائی۔ حیدرآباد سے تعلق رکھنے والی ایک خاتون یوٹیوبر کو پولیس نے خودکشی کرنے سے بچا لیا۔ تفصیلات کے مطابق حیدرآباد کے مدھورا نگر سے تعلق رکھنے والی 36 سالہ میتھالی نامی یوٹیوبر اپنے گھر والوں کو فون پر یہ کہتے ہوئے روانہ ہوئی کہ وہ عادل آباد ضلع کے کنٹالا واٹر فال میں خودکشی کرنے جا رہی ہے، جس پر اس کے گھر والوں نے مدھورا نگر پولیس اسٹیشن کو اس کی اطلاع دی اور مدھورا نگر پولیس نے عادل آباد ضلع کے نیراڑی گنڈا پولیس اسٹیشن کو چوکس کر دیا۔ نیراڑی گنڈا پولیس نے مقامی سرپنچ اور فارسٹ کے عملے کے تعاون سے میتھالی کو واٹر فال کے پاس پکڑ لیا اور خودکشی سے روک دیا۔ بعد ازاں میتھالی کے والد کو اس کے حوالے کر دیا گیا۔ میتھالی نے خودکشی کا ارادہ کیوں کیا، اس کا فوری طور پر علم نہیں ہو سکا۔ ضلع عادل آباد کے جینت منڈل مستقر میں شدید بارش کی وجہ سے ترنم برج کے نیچے بنایا گیا ایک عارضی پل ٹوٹ گیا، جس کی وجہ سے طلباء اور عوام کو شدید پریشانی کا سامنا ہے۔ اس موقع پر دیہاتیوں نے کہا کہ برائے نام تعمیر شدہ پل ٹوٹنے سے عوام اور طلباء کو شدید پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ جینت بیلا منڈل مراکز سے کئی نوجوان روزگار کے سلسلے میں عادل آباد ضلع مرکز جاتے ہیں۔ عوام اس بات پر تشویش کا اظہار کر رہے ہیں کہ اس پل کی تعمیر نہ ہونے کی وجہ سے جینت منڈل سینٹر جانے والے طلباء کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ یہاں کی عوام متعلقہ عوامی نمائندوں اور حکام پر برہمی کا اظہار کرتے ہوئے جلد از جلد برج کی اثر نو تعمیر کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ ریاست اتر پردیش کی رامپور عدالت نے سماجوادی پارٹی کے قائد اعظم خان کو ہیٹ سپیچ معاملے میں قصوروار قرار دیا۔ ہفتے کے روز رامپور ایم پی ایم ایل اے کورٹ نے انہیں قصوروار قرار دیتے ہوئے 2 سال قید کی سزا سنائی ہے۔ بی جے پی کے رکن اسمبلی آکاش سکسینہ نے عدالت کی جانب سے فیصلہ سنانے کے بعد رد عمل ظاہر کرتے ہوئے کہا ہے کہ یہ تو ہونا ہی تھا، ہم نے ہمیشہ سچ کا ساتھ دیا ہے اور ہمیں یقین تھا کہ سچائی کی جیت ہوگی۔ اعظم خان پر سن 2019 کے لوک سبھا انتخابات کے موقع پر ہیٹ سپیچ دینے کا الزام عائد کرتے ہوئے 8 اپریل کو مقدمہ درج کیا گیا تھا۔ وزیر اعظم نریندر مودی فرانس کا اپنا 2 روزہ دورہ مکمل کرنے کے بعد آج متحدہ عرب امارات پہنچ گئے، جہاں ایئرپورٹ پر متحدہ عرب امارات کے صدر شیخ محمد بن زائد ال نہیان نے وزیر اعظم مودی کا استقبال کیا۔ دونوں ملکوں کے درمیان 2 طرفہ تعلقات کو مزید فروغ دینے کے لیے وزیر اعظم کا یہ 5واں دورہ ہے۔ وزیر اعظم کا اپنا 5واں دورہ ایسے وقت میں کر رہے ہیں جب بھارت متحدہ عرب امارات تعلقات بام عروج پر ہیں۔ دونوں ملکوں کے درمیان ایک جامع کلیدی شراکت داری ہے جو تجارت و سرمایہ کاری، توانائی، سیکورٹی اور عوام سے عوام کے رابطے بشمول وسیع شعبوں کا احاطہ کرتی ہے۔ دونوں ملکوں کا 2030 تک 2 طرفہ تجارت کو $100 ارب تک لے جانے کا نشانہ ہے۔ وزیر اعظم مودی متحدہ عرب امارات کے صدر شیخ محمد بن زائد ال نہیان اور دیگر عہدیداروں کے ساتھ مختلف شعبوں میں تعاون میں مزید گہرائی پیدا کرنے کے امکانات پر تبادلہ خیال کریں گے۔ دورے کے دوران دونوں ملکوں کے درمیان کئی اہم سمجھوتوں اور مفاہمت ناموں پر دستخط کیے جانے کی بھی توقع ہے، جن سے تجارت اور سرمایہ کاری مزید مستحکم ہوگی۔ ہندوستان میں مسلمانوں کی بقا و ترقی صرف اتحاد پر مضمر ہے۔ اتحاد ہی ہمیں سیاسی طاقت، معاشی استحکام اور باوقار زندگی عطا کر سکتا ہے۔ یہ بات صدر سماجوادی پارٹی ریاست مہاراشٹر و رکن اسمبلی ابو عاصم اعظمی نے کہی۔ وہ پوروانچل ویلفیئر ایسوسی ایشن ریاض کی جانب سے اہتمام کردہ انٹریکٹیو سیشن سے خطاب کر رہے تھے۔ ابو عاصم نے کہا کہ ہمیں ملک کی سیاست میں حصہ داری حاصل کرنی چاہیے۔ اپنی آواز ایوان اقتدار تک پہنچانے کے لیے سیاسی طاقت ضروری ہے۔
आज़मी ने कहा कि एक कलमा, एक नबी और एक कुरान को मानने वाले फ़क़ही व फ़िरक़ों के इख्तिलाफ़ात को बालाए ताख़ रखकर एकजुट होना चाहिए। अम्बेडकर उर्दू न्यूज़ के अख्तिताम से क़ब्ल दोबारा सुर्खियों पर एक नज़र। तेलंगाना के हुज्जाज कराम की वापसी का अमल शुरू। 2 फ्लाइट्स में 300 हुज्जाज हैदराबाद पहुंच गए। सुखेश चंद्रशेखर को तेलंगाना के वजीर KTR ने रवाना की कानूनी नोटिस। हैदराबाद की खातून यूट्यूबर को आदिलाबाद जिला पुलिस ने खुदकुशी करने से बचा लिया। और नफरत अंगेज तकरीर मामला, आजम खान को 2 साल की सजा। इसी के साथ ही अम्बेडकर उर्दू न्यूज़ यहीं पर अख्तिताम पजीर होती हैं, तो दीजिएगा सबिहा तबस्सुम को इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।